जमीला मैं चलता हूँ। अच्छा अम्मा, अल्लाह हाफिज। इतने में छोटी सी बच्ची दौड़ती हुई करीम के पास आई। कहाँ थी हमारी शहजादी? मैं अपने अब्बू के लिए दुआ कर रही थी। मैं आपको एक बात बताऊं, 2 दिन बाद रमज़ान आ रहा है और इस बार मैं भी रमज़ान के रोज़े रखूंगी। माशा अल्लाह, ये बहुत नेकी का काम है, मेरा रब इसका अजर देगा। अच्छा बेटा, अब मैं चलता हूँ, अम्मी और दादी को परेशान मत करना। करीम के घर से बाहर निकलते साथ ही जमीला ने बेचैनी का इजहार किया। अरे सुनते हो, रमज़ान आने में सिर्फ 2 दिन रह गए हैं। घर में सिर्फ थोड़ा सा ही राशन बचा है, बाकी दिन तो जैसे तैसे गुजर ही जाते हैं। लेकिन रमज़ान में सहरी के लिए और फिर इफ्तारी के लिए फल और खजूरें चाहिए होती हैं। मैं खुद भी राशन के बारे में बहुत फ़िक्रमंद हूँ। करीम ये कहकर अपनी दुकान पर चला जाता है। करीम की ज़िंदगी में बेइंतहा गुर्बत थी। उसकी बूढ़ी माँ, बीवी और बच्ची की जिम्मेदारी करीम पर ही आयद थी। वो इतनी गुर्बत में एक छोटी सी चाय की दुकान चलाता था। करीम अल्लाह पर बहुत भरोसा करता था। उसके हाथ में एक हैरत अंगेज़ जायका था, लिहाजा लोग दूर दूर से उसके हाथ की चाय पीने आया करते थे। उस दिन सुबह से रात तक सारी चाय बिक जाती है और अल्लाह के फजलो करम से अच्छी आमदनी होती है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आज अच्छी खासी कमाई कर ली है। अब मैं इन पैसों से रमज़ान के लिए राशन और पानी भर दूँगा। अभी करीम ये सब कुछ सोच ही रहा था कि इतने में अशरफ उसकी दुकान पर आता है और उसे धमकी देता है। हाँ भाई करीम मियाँ, हफ्ता बाहर निकालो। अरे अशरफ, अल्लाह से डरो। मुझ गरीब से पैसे लेकर तुम्हें क्या मिल जाएगा? खुदा का खौफ करो। क्यों अपनी हड्डी पसली तुड़वाने वाले काम कर रहे हो? सीधी शराफत से पैसे दे दो। हाँ। फिर दोनों के दरमियान बहुत बहस हुई और अशरफ ने करीम को बहुत मारा पीटा। उसके बाद अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई और करीम के कमाए हुए सारे नोट पानी में बह गए। या खुदा, अब मेरा क्या होगा? मेरा ख़ानदान रमज़ान कैसे गुजारेगा? करीम रोता हुआ अपने घर पहुंचा। ये देखकर उसकी बूढ़ी माँ उठ खड़ी हुई। या अल्लाह करीम, ये सब किसने किया? करीम ने सारी बात रो रो कर अपने घर वालों को बताई। अल्लाह ताला इन्हें जहन्नुम वासिल करे। 2 दिन बाद रमज़ान शुरू हो जाता है और सब लोग सहरी के लिए तैयारी करते हैं। जमीला बावर्ची खाने में जाती है और देखती है कि सिर्फ थोड़ी सी दाल और रात की बासी रोटी रखी हुई है। वो दाल और रोटी लेकर बाहर आती है और सब लोग सब्र शुक्र करके सहरी करते हैं। सुनो जी, अभी तो जैसे तैसे गुजारा हो ही गया, लेकिन इफ्तार में तो फलों की ज़रूरत पड़ेगी। तुम कुछ करो ना। हाँ, तुम परेशान मत हो, मैं कुछ करता हूँ। उसके बाद करीम काम की तलाश के लिए निकल पड़ता है और उसकी बीवी और बूढ़ी माँ झोंपड़ी में रहकर ही करीम के लिए दुआ करते हैं। या अल्लाह, रहम कर और मेरे बेटे को कोई काम दिला दे। हर जगह से मायूस होकर आखिरकार करीम ईंटों के भट्टे पर पहुंचता है, जहां एक आदमी बैठा हुआ था। करीम उस आदमी के नज़दीक पहुंचकर कहता है, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या मुझे कुछ काम यहाँ मिल सकता है? अरे मियाँ, अनवर शेख नाम है हमारा और यहाँ तो मजदूरी का काम है। अगर तुम चाहते हो तो कर लो मजदूरी। शुक्रिया जनाब। करीम भूखा प्यासा तपती हुई तेज़ धूप और गर्मी में अपने घर वालों के लिए मजदूरी करता है, जिसके बाद उसको 100 रुपये मिलते हैं। वो खुशी खुशी उन पैसों से खजूरें ख़रीद कर अपने घर ले आता है। खजूरें देखकर सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं।
کریم بیٹا تو کیا بس یہ کھجوریں ہی لے کر آیا ہے؟ اماں آج میں نے 100 روپے کمائے تھے اور اس 100 روپے سے میں یہ کھجوریں خرید لایا ہوں. چلیے سب مل کر افطار کرتے ہیں. سب لوگ افطار کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں کہ اتنے میں ان کے دروازے پر ایک بھیڑ آتی ہے. واہ امی، یہ کتنی پیاری بھیڑ ہے، ہم اس کو گھر میں رکھ لیتے ہیں. ارے ہمارے پاس یہاں خود کچھ کھانے کے لیے نہیں ہے، اس سے تم کیا کھلاؤ گے؟ لیکن اگر یہ بھیڑ کسی کسائی کے ہاتھ میں چلی جائے تو وہ اسے ذبح کر دے گا. بہتر ہے کہ اسے امیر رکھ لیں. کریم اس بھیڑ کو اندر لے آتا ہے اور زینب اسے گھاس کھلاتی ہے. سب اس کا بہت خیال رکھتے ہیں اور اسی طرح کچھ دن گزر جاتے ہیں. ایک دن جب سب لوگ افطار کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں تو بہت ہی خوبصورت کھانے کی خوشبو آتی ہے. ارے واہ، کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے، لگتا ہے کسی کے گھر میں کباب اور قیمہ بن رہا ہے. ہم بھی رمضان میں اچھے پکوان کھا سکتے. جیسے ہی زینب نے اپنی خواہش کا اظہار کیا ویسے ہی بھیڑ کی آنکھوں سے چمکیلی سنہری روشنی نکلی اور دسترخوان پر گرم گرم قیمہ اور کباب آ گئے. یہ دیکھ کر سب کی آنکھیں دنگ رہ گئیں. ارے تو کمال ہو گیا زینب، یہ کیسے ہوا؟ کاش مجھے بھی ٹھنڈا شربت پینے کے لیے مل جاتا. ابھی جمیلہ کا یہ کہنا تھا کہ تھوڑی ہی دیر میں بھیڑ کی آنکھوں سے پھر سے سنہری روشنی نکلی اور شربت سے بھرا جگ نمودار ہو گیا. جمیلہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں. یہ بھیڑ نہیں ہے، یقیناً کوئی جادوگر ہے. یقیناً اس میں کوئی تو بات ہے. میں بہت حیران ہوں. اتنے میں بھیڑ بول پڑتا ہے. کیونکہ میں ایک جادوئی بھیڑ ہوں اور مجھے اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کی مدد کے لیے اس رمضان المبارک میں بھیجا ہے. میں رمضان کے روزوں میں آپ کے ساتھ رہوں گا اور ہر سحری اور ہر افطاری میں آپ لوگوں کو آپ کی پسند کے کھانے لا کر دوں گا. میں رمضان المبارک کا تحفہ ہوں. کریم کا خاندان یہ سب سن کر بہت خوش ہوتا ہے. اب ان کی ہر سحری اور ہر افطاری بہترین ہوتی ہے اور ان کا دسترخوان طرح طرح کے کھانوں سے ہمیشہ سجا رہتا ہے. بالآخر رمضان گزر جاتا ہے اور آخری روزہ بھی آ جاتا ہے. ابو کل عید کا دن ہے، اس بار ہم بھی اچھے سے عید منائیں گے. اس بار عید پر میں گھرارہ پہنوں گی اور ہم سویاں بریانی بھی کھائیں گے. کریم زینب کی باتیں سن کر مایوس ہو جاتا ہے. یہ جادو کا بھیڑ ہمارے لیے کھانے کا سامان تو دے دیتا ہے، مگر اب یہ رمضان کے بعد تو چلا جائے گا. ہم عید کی تیاری کیسے کریں گے؟ اتنے میں بھیڑ کی آنکھوں سے سنہری روشنی نکلی اور سونے کے سکوں کی بارش ہو گئی. لو کریم، تم یہ سکے لے لو اور اپنے خاندان کے لیے عید کی تیاری کر لو. کریم وہ سکے لے کر اپنے خاندان کے لیے بازار سے ڈھیر سارا سامان خرید لاتا ہے. اس طرح اللہ کی مدد سے نہ صرف رمضان اچھا گزرتا ہے بلکہ غریبوں کی عید بھی اچھی گزر جاتی ہے. دیکھا دوستو آپ نے، اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو کبھی بھی تنہا نہیں کرتا اور ان کے لیے کسی نہ کسی کو وسیلہ بنا کر ضرور بھیج دیتا ہے.